नीशा गुलजार, क्लिनिकल ऑन्कोलॉजिस्ट। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो है बच्चेदानी का कैंसर। अच्छा, बच्चेदानी का कैंसर मोस्टली प्रेजेंट करता है एट द एज ऑफ 60 इयर्स और अबव एज। मतलब अगर एक खातून 60 इयर्स की है तो उसमें मोस्ट चांसेस हैं कि वो बच्चेदानी के कैंसर में डेवलप कर सकती हैं। हाँ, सबसे पहला इसका जो सिम्टम है वो तो मोस्टली इसका कॉज अननोन ही होता है। बट अगर एक फीमेल पेशेंट है और उसको माहवारी बंद हो चुकी है तो सडनली ऐसा होता है कि प्रोवेजाइनल ब्लीड अगर होना स्टार्ट हो जाए, खून पड़ना स्टार्ट हो जाए और वो दर्द ऐसे ही हो जैसे कि पीरियड्स का दर्द होता है, तो ऐसी कंडीशन में अपने डॉक्टर से फ़ौरन रजू करना चाहिए। अदरवाइज़ अगर इसे डिले कर लिया जाए तो ये फर्दर इंक्रीज़ कर सकता है मसला, और इसकी वजह से बच्चेदानी का कैंसर डेवलप होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। सेकंड, इसका जो एक सिम्टम है जो पेशेंट्स आके कंप्लेन करते हैं बच्चेदानी के कैंसर के साथ, मोस्टली यही कंप्लेन करते हैं कि डॉक्टर साहबा हमारी कमर के निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, या फिर अचानक से बाउल हैबिट्स का चेंज हो जाना, मतलब एकदम से बैठे बैठे मरीज़ को मोशन लग जाना और फिर उनका सेटल ना होना अगर हो तो ऐसी कंडीशन में प्रोबेबिलिटी होती है कि मरीज़ को यूट्राइन कैंसर डेवलप हो गया। और उसके साथ साथ अगर वज़न भी कम हो रहा है तो भी मरीज़ ये खदशा हो सकता है कि उसमें यूट्राइन कैंसर की प्रोबेबिलिटी इंक्रीज़ हो जाती है। अच्छा, यूट्राइन कैंसर के डेवलप होने के बहुत से रिस्क फैक्टर्स हैं, बहुत सी वजूहात हैं, जिसमें एक वजह ये भी है कि बहुत सी ख़वातीन जो मोटी होती हैं, जिनका वेट बहुत ज़्यादा होता है, उनमें ईस्ट्रोजन का लेवल्स का जो एक मिक़दार है वो अफेक्ट होती है। जब ईस्ट्रोजन का लेवल अफेक्ट होता है तो उसकी वजह से हाई चांसेस हो जाते हैं, हाई प्रोबेबिलिटी हो जाती है कि एक फीमेल डेवलप कर ले यूट्राइन कैंसर। या फिर अगर एक खातून कंबाइंड हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी जैसे जो कि मोस्टली गायनेकोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब करती हैं आफ्टर द एज ऑफ मेनोपॉज, जब माहवारी ख़त्म हो जाती है तो उस माहवारी ख़त्म होने की वजह से जो मरीज़ को मसले मसाइल हो रहे होते हैं उसकी वजह से जो प्रिस्क्राइब की जाती है हार्मोनल रिप्लेसमेंट थेरेपी, तो उसमें भी प्रोबेबिलिटी फॉर डेवलपिंग यूट्राइन कैंसर इंक्रीज़ हो जाता है। अब एक अगर पेशेंट प्रेजेंट कर रही है जो कि खातून ऑलरेडी ओबेसिटी की तरफ है, जिनका वज़न ज़्यादा है, तो उनमें मुझे खदशा होता है कि वो डेवलप कर जाएँ इनटू पीसीओज़ बच्चेदानी में, अंडादानी में पानी की थैलियाँ सी बन जाती हैं जो बहुत ज़्यादा, और फिर वो अंडादानी को बहुत ज़्यादा फुला देती हैं, उसे पीसीओएस कहा जाता है। जब ऐसी कंडीशन डेवलप होती है तो प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाती है टू डेवलप इनटू द बच्चेदानी का कैंसर। सिमिलरली ये भी देखा गया है कि जो डायबिटीज़ है, शुगर, जो कि टाइप 1 जो बहुत छोटे बच्चों में डेवलप होती है कुदरती तौर पे पैदाइश के टाइम पे होती है, और टाइप 2 ऐसी होती है जो कि आपको आफ्टर द एज ऑफ 40 to 45 ईयर्स जो डेवलप होने के खदशा होता है, इसको हम मॉडिफाई कर सकते हैं। लेकिन अगर फैमिली हिस्ट्री हो फॉर डायबिटीज़ टाइप 2 तो फिर उसमें भी खदशा होता है कि यूट्राइन कैंसर का डेवलप होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इसी तरह अगर एक खातून के बच्चे ही नहीं हैं तो वो भी एक प्रोबेबिलिटी है टू इंक्रीज टुवर्ड्स द डेवलपमेंट ऑफ द यूट्राइन कैंसर। अगर एक खातून को माहवारी अबाउट द एज ऑफ 55 ईयर्स, जो कि एक लिमिट है फॉर द मेनोपॉजल स्टेज, अगर एक खातून को माहवारी आफ्टर द एज ऑफ 55 ईयर्स बंद होती है तो वो भी एक बहुत बड़ा खदशा डाल देती है टू डेवलप द यूट्राइन कैंसर। अच्छा, अगर पॉजिटिव फैमिली हिस्ट्री हो, मतलब ये कि ख़ानदान में अगर
آپ کے فرسٹ ڈگری ریلیٹیو میں بچے دانے کا کینسر ہے تو پھر خواتین کو بہت ہائی چانسز ہوتے ہیں ٹو ڈیولپ انٹو یوٹرائن کینسر. سملرلی اگر ایک خاتون ڈائگنوز کیس ہے چھاتی کے کینسر کی اور وہ اس کے لیے کچھ ہارمونل تھراپی استعمال کر رہی ہیں تو اس کی وجہ سے انڈومیٹریل ہائپرپلیزیا ہو جاتا ہے. انڈومیٹریل ہائپرپلیزیا کا مطلب ہے کہ جو انڈومیٹریم کی جو لائننگ ہے, جو اس کے اوپر کی ایک لیئر ہے, سیلس کی لیئر, اس میں انکریز ریپڈ گروتھ ہونے شروع ہو جاتی ہے. جب اس کی لیئر مور دین 5 ملیمیٹر ہو جائے تو پھر اس کنڈیشن میں پرابیبلٹی انکریز ہو جاتی ہے ٹو ڈیولپ دا بچے دانے کا کینسر. سملرلی بہت سی ایسی کنڈیشنس ہوتی ہیں جو کہ فیملی میں رن کرتی ہیں, جو کہ ہماری پیشنٹ کی جینس میں ہوتی ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی بچے دانے کے کینسر ہونے کا بہت زیادہ امکانات ہوتے ہیں. اور ان کنڈیشن کو اسپیسیفکلی لنچ سنڈروم کہا جاتا ہے, جو جس کا دوسرا نام ہیریڈیٹری نان پولیپوسس کولوریکٹل کینسر ہے. تو ایسی کنڈیشن اگر ڈیولپ ہو جائے اور اسی وجہ سے باول ہیبٹس چینج ہو جائیں تو بھی یہ ایک الارمنگ سمٹم ہوتا ہے, ایک الارمنگ سائن ہوتا ہے, جس کی وجہ سے امیجیٹ بیسس پہ اپنے ٹریٹنگ فزیشین کو مسٹ کنسرن کرنا چاہیے, کیونکہ جتنا جلدی آپ اس کینسر کو پکڑ لیں گے اتنا ہی جلدی اتنا ہی اچھا اس کا علاج ہو سکتا ہے, پاسبل ہو سکتا ہے. اب کچھ ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے ہم اپنے یہ بچے دانے کے کینسر کو ڈیولپ ہونے سے روک سکتے ہیں. اس میں سب سے امپورٹنٹ اور سب سے اچھی چیز جو کہ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں آپٹ کر سکتے ہیں وہ ہے ایکسرسائز کرنا, ریگولر جم کرنا, تاکہ ہمارا ویٹ گین نہ ہو اور اچھے سے ایک لیول کے اکارڈنگلی ہمارا BMI چلے. اس کے اکارڈنگلی ہم اپنے اکارڈنگلی اپنی روزمرہ کی زندگی کو موڈیفائی کر سکتے ہیں. اسی طرح یہ دیکھا گیا ہے کہ جو ہمیں کرنے یا روکنے کے لیے جو ادویات استعمال کی جاتی ہیں جنہیں اورل کانٹراسیپٹیو پلس کہتے ہیں, تو اگر ان کا بھی استعمال کیا جائے تو یہ بھی بچے دانے کا کینسر کو روکنے میں ایک اہم رول پلے کرتی ہیں. ایک بہت اچھا اس کی وجہ سے فائدہ ہوتا ہے, رسک فیکٹر ہے, یہ ڈکریز کرتی ہیں, کم کرتی ہیں ٹو ڈیولپ پروبیبلٹی آف یوٹرائن کینسر. اسی طرح اگر ایک خاتون بریسٹ فیڈنگ کرواتی ہے تو اس سے بھی بہت اچھا فائدہ ہوتا ہے. ایک تو چھاتی کے کینسر میں کو روکنے کا وہ پروبیبلٹی بنتی ہے, دوسرا یہ کہ وہ یوٹرائن کینسر کو بھی کم کرنے کی پروبیبلٹی کی طرف جاتی ہے. اچھا, اس کا سب سے پہلے تو ٹیسٹ یہی ہے کہ الٹرا ساؤنڈ کروا کے دیکھا جائے کہ کہیں کوئی جو یوٹرس کی لیئر کی سیلز ہیں وہ ان میں انکریز گروتھ تو نہیں ہو رہی. اگر ان میں انکریز گروتھ ہو رہی ہو تو پھر اسٹیروسکوپی ٹیسٹ ہوتا ہے جو کہ کروایا جاتا ہے. اگر وہ پازیٹیو آئے تو پھر آگے فردر پروسیڈ کیا جاتا ہے ٹو دا کینسر اسپیشلسٹ. اگر وہ نیگیٹو آئے تو پھر سنگل پیشنٹ کو ہم ریگولر 6 منتھلی ہر 6 مہینے بعد بلاتے ہیں تاکہ پتہ لگایا جا سکے کہ کیا یوٹرس کی جو لائننگ ہے اس کے سیلز کی گروتھ اسی طرح سے ہو رہی ہے یا یہ رک گئی ہے. اچھا, اب اس کا سب سے پہلے جو علاج ہے وہ ہے کہ پیلوک کا MRI کروایا جائے اور اس پہ دیکھا جائے کہ گروتھ کتنی ہوئی ہے, اور اس کے بعد پھر گائنیکالوجسٹ کو ریفر کیا جاتا ہے تاکہ مریض کی سرجری ہو سکے. اب سرجری کا جو نام ہے وہ ہے ہسٹریکٹمی. ہسٹریکٹمی کا مطلب ہے کہ جو پوری بچے دانی ہے اسے ریموو کر دیا جائے تاکہ جو کینسر گروئنگ سیلز ہیں انہیں کو جڑ سے کاٹ دیا جائے. ٹھیک, اور اس کے بعد پھر دیکھا جاتا ہے کہ ہسٹوپیتھولوجی کی رپورٹ کیا آئی ہے, اس کے اکارڈنگلی پھر مریض کا ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے. So this is all about my discussion today. I hope you like my video. If you have not subscribed it, please subscribe. Thank you.